एक शख्स गाड़ी में बैठा होता है, बड़ा लालची होता है, दुनिया से बड़ी मोहब्बत करता है। अब इसकी गाड़ी में जगह होती है, ये घर से निकलता है, चलता है चलता है चलता है चलता है चलता है चलता है। रास्ते में एक खूबसूरत सी लड़की इसे नजर आती है। वो इसे इशारा करती है, रुक जा, गाड़ी को कहता है रुक जा रुक जा रुक जा। ये रुकता है गाड़ी, ये गाड़ी को रोकता है, उससे पूछता है कौन हो तुम? तो वो कहती है कि मैं दुनिया हूँ। दुनिया हो? आ जाओ बैठ जाओ, मुझे अपने साथ ले लो। तो वो कहता है कि आ जाओ बैठ जाओ, उसे अपने साथ बिठा लेता है। फिर थोड़ा सा आगे जाता है, जाता है एक और खूबसूरत सा नौजवान इसे इशारा करता, गाड़ी रोकता है, उससे पूछता है तुम कौन हो? वो आगे से कहता है मैं दौलत हूँ तुम्हारी, मुझे साथ ले लो। दौलत हो तुम मेरी? अच्छा वाओ यार, अगर तुम तो मेरे साथ आओगे तो मुझे मेरी इज्जतों को और शोहरतों को और नाम को तो चार चांद लग जाएगा। आओ बैठो बैठो बैठो। उसे भी बिठा लेता है अपने साथ। फिर आगे जाता है, एक और लड़की से नजर आती है। अब वो भी इसे हाथ का इशारा देती है। ये गाड़ी रोकता है, हाँ भाई तुम कौन हो? मैं तुम्हारी इज्जत हूँ। इज्जत हो तुम मेरी? आ जाओ, तुम्हारी तो जरूरत थी। उसे भी बिठा लेता है। फिर आगे जाता है, फिर उसे कोई और शख्स इशारा देता है, उससे पूछता है तुम कौन? वो कहता है मैं तुम्हारा गुरूर, तुम्हारा तकब्बुर, तुम्हारा घमंड, तुम्हारा प्राउड हूँ। उसे भी बिठा लेता साथ। अब गुरूर भी है, दौलत भी है, दुनिया भी है, अपने आप को वेल सेटल समझ के अच्छे तरीके से सफ़र कर रहा। थोड़ा सा आगे जाता है तो एक बाबा होते हैं, कमज़ोर सी हालत में, वाइट कपड़ों में, सफ़ेद दाढ़ी में, एक डंडे के सहारे झुके हुए होते हैं। ऐसे इशारा करते हैं रुक जाओ, गाड़ी रोकता है। बाबा जी आप कौन है? बेटा मैं तुम्हारा ईमान हूँ, मुझे साथ ले लो, मैं तुम्हें कामयाब कर दूंगा, आगे का सफ़र बहुत सख्त है। अच्छा ईमान, ये क्या होता है? अच्छा एनी हाउ, इधर देखता है दुनिया है, पीछे देखता है दौलत है, उधर देखता है इज्जत है, सारी सीटें तो फुल हो गई। तो बाबा से क्या कहता है, बाबा आप तो वैसे भी मुझे समझ नहीं आ रहे और आप तो इतने ज़ईफ़ से हैं, तो मुझे नहीं लगता कि मुझे आपकी ज़रूरत पड़ जाएगी आगे। मुझे नहीं लगता कि आप मेरे किसी काम में मदद कर सकते हैं, आप तो खुद इतने कमज़ोर हैं। तो उसे छोड़कर आगे का सफ़र शुरू कर देता। अब आगे जाता है तो एक फरिश्ता खड़ा होता है मौत का फरिश्ता। अब वो उसे रोकता है, ये रोकता है, इससे पूछता है तुम कौन हो? तो आगे से कहता है कि मैं तो मौत का फरिश्ता हूँ। एकदम से इसकी आंखें खुल जाती है, एकदम से ना शॉक्ड। मौत का फरिश्ता, मुझे क्यों रोका? ओ भाई तुझे लेने आया हूँ तो तुझे रोकूंगा नहीं। मुझे लेने आए हो? क्यों? ये मेरे साथ जो दौलत है इसे ले लो। वो आगे से कहता है इसकी ज़रूरत ही नहीं है। अच्छा ये दुनिया ले लो, मुझे इसकी भी ज़रूरत नहीं है। ये इज़्ज़त ले लो, इसको ले जाओ साथ, नहीं इसकी भी ज़रूरत नहीं है। फिर किस चीज़ की ज़रूरत है? हाँ अगर तुम्हारे पास ईमान है तो तुम्हारी मौत बेहतरीन हो सकती है। जैसे ये ईमान का लफ्ज़ सुनता है, ईमान, अरे उससे तो मैं पीछे छोड़ आया, अच्छा मैं उसे लेकर आता हूँ। एकदम से नहीं भाई, पीछे तो नहीं जा सकते तुम। तो ये उस वक्त इतना चिल्लाता है, इतना रोता है कि मुझे सिर्फ थोड़ा सा पीछे जाने दो, ईमान मेरा इंतज़ार कर रहा है, मैं उसको अपने साथ बिठा कर ले आता हूँ, फिर मुझे ले जाना साथ। लेकिन कहता है नहीं, अब तो तुम्हें कोई मौका नहीं मिलेगा, तुम्हें एक सेकंड के लिए भी मौका नहीं मिलेगा, लिहाजा उसकी रूह को बगैर ईमान के निकाल लिया जाता है। तो ये देखो हम भी यही मामला कर रहे हैं अपने दीन के साथ। आज दीन हमारी ज़िंदगियों में है, दीन हमारे इल्म में और हमारे शऊर में है। दीन का मोटा मोटा इल्म हर अनपढ़ भी जानता है, उसके बावजूद दीन को इस तरह इग्नोर कर रहा है जिस तरह दीन की ज़रूरत ही नहीं है इसे।
اللہ کو اس طرح اگنور کیا جا رہا ہے جیسے کہ اللہ رب العزت ہماری عبادتوں کے محتاج ہے، اور اگر ہم اللہ کی عبادت نہیں کریں گے تو اللہ کی عزت میں کوئی کمی آ جائے گی۔ ارے تم سب، ہم سب اللہ کے محتاج ہیں، اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ اور تمہیں کامیاب ہونے کے لیے اللہ کے دین کی ضرورت ہے، اللہ کے دین کو تمہاری ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کا دین دیکھو آج بھی صحیح سلامت ہے، جو اس پر عمل کرتا ہے اللہ اس کی عزت کو چار چاند لگا دیتے ہیں، اللہ اس کی پرسنالٹی کو نکھار دیتے ہیں، لیکن جو اس دین کے اگینسٹ ہوتا ہے اللہ اسے ذلتوں کے سامنے لا کر کھڑا کر دیتا ہے، اور اس کی زندگی اتنی کنفیوز ہو جاتی ہے کہ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا ہوتا کہ میں اب آگے کیا کروں، پیچھے کیا کروں، کیسے نہ کروں۔ تو جسٹ بیکاز آف ہماری لائف تبھی جا کے ٹھیک ہوگی، ہماری لائف کنفیوز ہے اس وجہ سے کہ ہم نے اللہ کے دین کو ویلیو نہیں دی، اس وجہ سے اللہ کی محبت، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ شامل نہیں۔ تو اللہ کے دین کو فالو کریں، اللہ کی محبت کو دل میں بٹھائیں، اور اپنی زندگی میں سب سے قیمتی چیزوں میں سے سب سے قیمتی چیز کو اللہ کا دین سمجھیں۔ فرسٹ پریورٹی اللہ کے دین کو دیں۔ دنیا خراب ہوتی ہے، 100 دفعہ خراب ہو جائے، لیکن دین کا کوئی حکم آپ سے خراب نہ ہو اس کی کوشش کریں۔ دنیا میں آپ کو لاکھوں کا نقصان ہوتا ہے، اور بدلے میں آپ کے دین کا ایک حکم ٹوٹتا ہے، تو حکم ٹوٹنے نہ دیں، لاکھوں کا نقصان برداشت کر لیں، کیونکہ یہ فیصلے، یہ اپس اینڈ ڈاؤنس، یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت چینج کر سکتا ہے، اس کے بغیر کوئی نہیں ہے۔ تو کوشش کریں گے نا انشاءاللہ اللہ کے دین پر عمل کرنے کی، اللہ کے دین کی مدد کرنے کی۔ تو اللہ کے دین کی مدد یہی ہے کہ اپنی زندگیوں میں اپنے 6 فٹ جسم پر اللہ کی تمام شریعت کو لاگو کر لیں۔ اگر اللہ نے کہا ہے کہ حیا کرنی ہے تو حیا کریں، اگر اللہ نے کہا ہے کہ نماز پڑھنی ہے تو نماز پڑھیں، اگر اللہ نے کہا ہے کہ جھوٹ نہیں بولنا تو جھوٹ نہیں بولنا، اگر اللہ نے کہا ہے دھوکہ نہیں دینا تو دھوکہ نہیں دینا، اگر اللہ نے کہا ہے حرام نہیں کمانا تو نہیں کمانا، اگر اللہ نے کہا ہے زنا نہیں کرنا تو نہیں کرنا، اگر اللہ نے کہا ہے کہ ماں باپ کی نافرمانی نہیں کرنی تو نہیں کرنی، اگر اللہ رب العزت نے کہا ہے کہ بھائی گندی فلمیں نہیں دیکھنی، بے حیائی کے قریب نہیں جانا تو نہیں جانا۔ یہ ہوتا ہے اللہ کے دین کو زندہ کرنا، اللہ کے دین کی مدد کرنا، اور اس کی شروعات آپ اپنے آپ سے کریں، خود سے کریں۔ جب آپ ان کاموں میں لگیں گے، ان کاموں سے رکنے کی کوشش کریں گے تو اللہ رب العزت آپ کے ساتھ اللہ کی مدد آپ کے ساتھ شامل ہو جائے گی، جس کی وجہ سے آپ کی وہ گمراہی جسے آپ چھوڑ نہیں پا رہے، آپ کا ایک ارادہ اس گمراہی کو چھوڑنے کا سبب بن سکتا ہے۔ وہ گناہ جس کو آپ سالوں سے کر رہے ہیں اور وہ آپ کی عادت بن چکی ہے، لیکن جب آپ اللہ کی دین کی خاطر، اپنی زندگیوں کی خاطر، اللہ سے حیا اور شرم کر کے اور اپنی آخرت کی خاطر چھوٹا سا سچا ارادہ کرتے ہیں نا کہ میں آج کے بعد یہ گناہ نہیں کروں گا، تو اس سے تمہاری زندگی میں دین زندہ ہوگا اور بددینی مٹے گی، شیطان کا زور ٹوٹے گا اور اللہ رب العزت کا دین تمہاری زندگیوں میں زندہ ہوگا۔ ایسے چھوٹے چھوٹے ارادے اپنے لیے کریں اس سے پہلے کہ آنکھیں بند ہو جائیں، اس سے پہلے کہ آپ کا جسم بالکل سکون میں پڑا رہے۔ لوگ آپ کو ہلا ہلا کے کہہ رہے ہو کہ کہاں چلے گئے ہو، آنکھیں کھولو نا بیٹا، ارے بھائی کیوں چھوڑ کر چلے گئے، اور تمہیں پتہ ہی نہ ہو کہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ اے میرے شہزادے، اے میری شہزادی بہن، بہت غفلت ہو چکی، بہت توڑ لیا خود کو، بہت کر لیے وہ اعمال جس سے نفس اور شیطان خوش ہوتا ہے۔ آؤ اب اس در کا دروازہ کھٹکھٹاؤ کہ جس در کے سوالی کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹتے۔ تمہیں پتہ ہے اللہ کے پاس ٹوٹے ہوئے لوگ ہی جاتے ہیں، بے سہارا لوگ جاتے ہیں، اکیلے تنہا دنیا کے ٹھکرائے ہوئے لوگ ہی اکثر اللہ کے در پہ جاتے ہیں اور وہاں سے ہیل ہو کے آ جاتے ہیں۔ تو اب یہ تیرا ٹائم ہے، کیونکہ تو بھی ٹوٹ چکا ہے، تو مرنے کے بالکل قریب ہے۔ تیری یہ بھوجن سانسیں، تیرا یہ جھگڑا ہوا دل اور تیرا یہ بند دماغ اس بات کا ثبوت ہے کہ اس وقت تجھے اللہ کی بہت اشد، بہت سخت ضرورت پڑ رہی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں مایوسی، لا علمی، خوف، ندامت، ریگریٹ، یہ ساری چیزیں تیرے اور اللہ کے درمیان آ رہی ہیں۔ چھوڑ ان ساری چیزوں کو۔ میں چلتے چلتے مجھے اللہ کی یاد آئی، گاڑی سائیڈ پہ روکی، پکارا میں نے دل سے اللہ کو، کوئی مشکل پیش نہیں ہوئی۔ تم بھی پکارو، کہیں بیابانوں میں نکل کر، کہیں خالی کمروں میں بیٹھ کر، رات کو بستروں میں چھپ کے،
धीमी सी आवाज में दिल की गहराइयों से आवाज दो अपने रब को। एक पुकार तुम्हारे दिल की सारी जकड़न को दूर कर देगी, तुम्हारे सीने को खोल के रख देगी। ऐ मुसलमानों, अपने रब के साथ मामले ठीक कर लो। इससे कबल उन लोगों की तरह हसरत करते फिरो जो क़यामत के दिन कहेंगे रुबमा यवद्दुल्लज़ीना कफ़रू लौ कानू मुस्लिमीन। अल्लाह के साथ जुड़ जाओ, मज़ीद तबाह ना करो, मज़ीद गुमराह ना करो खुद को। मैं तुझे दुआ देता हूँ आज दिल से कि जो गम मुझे लगा है अल्लाह वो गम तुझे लगाए। तूने आज तक क्या ही गम देखे होंगे। अगर तू बाप है तो औलाद बिछड़ गई होगी, उसका गम सहा होगा तुमने। अगर तू एक बीवी है तो शौहर की बेवफाई का गम, और अगर किसी से चक्कर वक्कर चल रहे हैं तो उनके छोड़ देने का गम, किसी चीज़ के चले जाने का गम, किसी नुकसान के हो जाने का गम, किसी अपने को खो देने का गम। लेकिन मैं बताऊं, जिस दिन तुम्हें ये फील होना शुरू हो गया ना कि तुम अपने गुनाहों से, अपनी नाफरमानियों से अल्लाह को खो रहे हो, जिस दिन तुम्हें अपनी जिंदगी से अल्लाह जाता हुआ फील हुआ ना, उस दिन तुम रह नहीं पाओगे। ये गम तुम नहीं बर्दाश्त कर पाओगे, और फिर इस गम को दूर करने की शिकायत तुम अपने रब से करोगे। मुझे बहुत हैरत होती है आज अल्लाह के सामने लोगों को गिड़गिड़ाते हुए, रोते हुए, अपनी जिंदगियां खोखली करके मांगते हुए, कि लोग मांग रहे होते हैं अल्लाह से, शिद्दत से मांग रहे होते हैं, शिद्दत से दुआएं कर रहे होते हैं। किसी को रिश्ते चाहिए होते हैं, किसी को दौलत चाहिए होती है, किसी को इज्जत चाहिए होती है, किसी को कोई बंदा चाहिए होता है। लेकिन अल्लाह करे तेरी लाइफ में वो दिन आए कि जब तू अल्लाह के सामने जाए तो तेरे पास कुछ ना हो मांगने का, तुझे हर चीज़ बेमायने लगे, बस तेरी ज़बान में सिर्फ एक ही दुआ हो कि या रब, जब तू कहता है कि तू मेरा पैदा करने वाला, जब तू कहता है कि खालिक भी तू है, राज़िक भी तू है, हफीज़ भी तू है, हिफाजत भी तूने करनी है, दोस्त भी तू है, मददगार भी तू है, सब कुछ दिया भी तूने और सब कुछ है भी तेरा। मैं तो रह गया ना लकीर का फ़कीर। और तू ये कहते हुए ये ख्वाहिश करे, ये हामी भरे कि अल्लाह अगर ये सब कुछ तेरा, मैं भी तो तेरा हूँ, मुझे भी इस लायक बना दे कि मैं ये फील कर सकूं। या तो बहुत मुश्किल से बात कर रहा हूँ, इसलिए इस टॉपिक को नहीं छेड़ा करो यार प्लीज। मुझे मेरा माजी याद आता है और फिर बहुत मुश्किल हो जाता है मेरे लिए सब कुछ भुलाना। तो अल्लाह अगर ये सब कुछ तेरा तो मुझे भी इस काबिल बना दे कि मैं खुद से ये कह सकूं कि तू भी अल्लाह का है। दुआ कर लेते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बि अन्ना लकल हम्दा या बदीअस समावाति वल अर्द या हन्नान या मन्नान या ज़ुल जलाली वल इकराम या हय्यु या क़य्यूम या अरहमुर राहिमीन या रब्बल आलमीन। ऐ अल्लाह, ऐ तमाम जहानों के मालिक, ऐ तमाम जहानों के खालिक, ऐ ज़मीनों और आसमानों को बनाने वाले, ऐ इस रात को हमारे ऊपर लाने वाले और इस रात के नक्शे को ख़त्म करने वाले, ऐ इस सूरज को चमकाने वाले, आसमान को उठाने वाले, ज़मीन को बिछाने वाले रब, ऐ तने तन्हा रब, ऐ वो रब जो पूरी दुनिया को संभाल रहे, जिसे किसी की ज़रूरत नहीं और सब उसी के मोहताज हैं। अल्लाह हम मानते हैं इस बात को कि हम सब तेरे मोहताज हैं। अल्लाह हम मानते हैं इस बात को कि हम तेरे बगैर कुछ नहीं। अल्लाह हम मानते हैं इस बात को कि जिसे तू हिदायत दे दे उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता, और जिसे तू गुमराह कर दे उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता। या रब, हम तुझसे हिदायत की तलब करते हैं। मैं जानता हूँ या रब, हम जानते हैं तेरे ख़ज़ानों में सबसे कीमती चीज़ हिदायत है और उसी को हम तुझसे मांग रहे हैं, क्योंकि अल्लाह हम ये भी जानते हैं कि वही वो चीज़ है कि जब तुझसे कोई इंसान बैठ के दिल से मांगता है तो तू फ़ौरन उसे दे देता है, उसमें इनकार नहीं करता।
اس میں دیر سویر نہیں کرتا یارو. اے اللہ ہمیں ہدایت دے دے. ہم دل سے مانگتے ہیں اے اللہ, اگر دل سے نہیں مانگ رہے تو پہلے توفیق دے کہ دل سے مانگ سکے تجھ سے تیری ہدایت کو. اے اللہ ہم بے بس ہے, کمزور ہے, لاچار ہے, بے سہارا ہے, در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے, شیطان پٹک پٹک کے مار رہا, کچھ سمجھ نہیں آ رہی کیا کر رہے ہیں, کدھر جا رہے ہیں. اے اللہ تو سمجھا دے, آپ سمجھدار ہے اللہ, ہم تو لا علم ہے, آپ علیم ہے. اے اللہ ہم محتاج ہیں, اے اللہ تو عطا کرنے والا ہے, ہم لینے والے, تو معاف کرنے والا ہے, ہم معافی مانگنے والے. تیرے بغیر کدھر جائے, کون ہے, کوئی نہیں. اے اللہ ہماری جھوٹی زبانیں, جھوٹے دل, دنیا سے متاثر زندگیاں, ان کو تو ہی بدل سکتا ہے یا رب, اور کوئی نہیں ہے ہمارا یا رب. ہمیں اپنے قریب کر لے, ہمیں اپنی ذات کی پہچان کروا دے یا رب. ہمیں اپنی عبادتوں کو کرنے کی توفیق عطا فرما دے. ہماری زندگیوں میں گناہوں کو دور کر دے, ہم سے غفلتوں کو دور کر دے یا رب. اے اللہ ہم غفلتوں میں نہیں مرنا چاہتے, گناہوں میں نہیں مرنا چاہتے. اے اللہ جتنے بھی گناہگار گناہوں میں مر گئے ان کی مغفرت فرما. اگر ان کی تجھے مغفرت فرما دی ہے تو ان کے درجات میں بلندیاں عطا فرما. ہم سب کی زندگیوں میں موجود جتنے گناہ ہیں اس کو دور کر دے. جتنی نیکیاں ہمارے لیے مشکل ہے اللہ ان کو آسان کر دے. ہمارے گھروں میں ہمارے والدین کی مغفرت فرما, ہمارے بہن بھائیوں کی مغفرت فرما, ہمارے ہمسائے پڑوسیوں کی ہم مغفرت فرما. ہمارے ملک و قوم کی بچے اور بچیوں, نوجوانوں کی مغفرت فرما. اے اللہ ہم سب کو توفیق دے, ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اپنی اپنی توبہ اپنے اپنے منہ سے, اپنے اپنے دل سے تو تیرے سامنے کر سکے یا رب. اے اللہ ہمیں کسی قابل بنا دے. اے اللہ ہمیں آخرت کے عذاب سے بچا, آخرت کی ذلتوں سے بچا, آخرت کی رسوائی سے بچا یا رب. دل بحران ہے, گندگی کا ڈھیر ہے, اسے صاف کر کے ہدایت کا نور اس میں بھر دے. اے اللہ جو لوگ تجھ سے دور ہیں, تیری طرف آنا چاہتے ہیں, ان کو کوئی راستہ دکھائی نہیں دے رہا, ان کو اپنی طرف سے ہدایت عطا فرما. ان کے لیے ہدایت کے رستوں کو آسان کر دے یا رب. جن سے تو ناراض ہے ان سے راضی ہو جا, جن سے تو ناراض ہے ان سے راضی ہو جا. دنیا کی سب سے بڑی ہار انسان کی یہ ہار ہے کہ وہ تجھے ناراض کر دے, اپنے اعمال کی وجہ سے, غفلتوں کی وجہ سے, دنیا کے پیچھے بھاگ بھاگ کر تجھے بلا دے. انسان کی سب سے بڑی ہار. ہم ہارنا نہیں چاہتے, ہم تجھے کھونا نہیں چاہتے. تیری ذات بہت لطیف ہے, تیری ذات بہت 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 زیادہ سکون دینے والی ہے یا رب. اگر تو ہماری زندگیوں میں نہیں ہے تو ہماری زندگیوں میں ہمیں کوئی بھی چیز انسپائر نہیں کر سکے گی, مطمئن نہیں کر سکے گی. ہمیں تو چاہیے بس. اور اب تو ملنے میں بہت آسان ہے, صرف مانگنے کی دیر ہوتی ہے. ہاں جانتا ہوں. آمین یا رب العالمین. اللہ ہم سب کو اپنی محبت دے.